सिलेंडर शुरू हुआ रहा गांडल में JSoft Distributed IT Material. Solutions, माइक में वीडियो empowering society through information technology. All Hawaii. Technology mungkin sekali. Get qualitative education. Cement so Need any kind of software for If your we use business? money, Choose great calculator. Buy Video. stuff online and don't have credit Tasu card, we can switch help use to use the buy कोगा it for you. ना switch पत्रू बानी तासु coalition मतलब तासु You switch can नहीं join our else animation, बानी gaming, and software industry. If you want other Industry IT line. job, you are at right place. Buy cheap hostings That's what and we need. domains. Sell and buy in our marketplace. Find jobs and much more. video के लिए Connect लाखों with friends, family, and meet new people. में सिलेंडर शुरू हुआ रहा ये फाइल में वासु सही गांडल में नहीं तक पर है चलो गुदान स्पीकर रे ओडु माइक में वीडियो स्पीकर दा ओडु सेशन दे तेज को सूरज ठीक है ठीक है ना ये all Hawaii. Saya technology mungkin use sekali. Ah, macam cement so. Some kau the great calculator money. Great calculator gitu sih. The app patru bani kau sih. Tasu switch use tasu izah kau kan? Switch patru bani tasu coalition मतलब tasu switch अंदर जी. App else patru bani. Tasu selection थी जी. Nested bani लग गया. ये बता दे दिया. हाँ सही. दा कौ सही ना कर कौ. Jadi dah kau biasa terus video के तरीका को वहाँ ठीक है परसेंटेज बस की परसेंटेज बस की सभी टीम मोड हो गया था एक शॉट सही है ये फाइल में वासु सही है परसेंटेज में तो वासु यूज़ कैलकुलेशन देखिए मुझे चला गई greater than सही है 16 है स्टार्ट ठीक है ठीक है 50 होगा स्विंग मेरा वाला 60 का ग्रेटर देन 16 ठीक है बेसल को सम को ग्रेट कैलकुलेट करूँगा ना कार्ड को द एफ फतरू बनी को सही है एफ पी लेस देन सा Selection tu cikgu apa sih, kan? Sebesar tu lihat mana? Dah karo. Sekarang kan? Siot kan? Sekarang dah kau ni biasa zorat sudah calculate kau. ठीक ना? Percentage बस की? Grade ऐसा. जोर करे दे रहा. Percentage बस की? C. Así mismo. Team modo ya, leg shots sih ya. Ini udah parah banget sport, ठीक है? 70 napas. Percentage में तो आप सही रोज पे calculation कम ठीक है? AP greater than सही है? दो 16 है स्टार्ट फॉर्म सही है? दोनों भी 50 होगा 80 पूरे में होती है और दे 60 का greater than 16 है सही है? बेसिल को हाँ दादा मुझे रहा your car को greater than F 69 E ठीक है और less than है ना सा 70 बेसिल को your grade is दा करो ठीक है जो तो सकारो का तो सर परसेंटेज ग्रेटर देस ना 79 ना योर ग्रेड ऐसा मतलब 80 दे ठीक है बस और कड़े लेस देन देस ना 60 दे 89 सी दूसरे में योर ग्रेड इज ए आसी मी एंड लेवल सी नहीं नोट तो पारो ठीक है 70 ना पास सर सो सेम ठीक है पदी डिविएशंस है ना अब सर से के रिजल्ट और नहीं के तो
ये वही एंटर योर परसेंटेज वाला सॉर कौन 60.5 दो प्रोग्राम बन सो नदी 70 80 पूरे मुझे होती है अदे 90 मतलब वेट है किसी हाँ कदा तुम सर परसेंटेज 65 ग्रेटर दे योर ग्रेड इज सी 69 ना ठीक था कितना ये लेवल है लेस दे वैसा ना 8 सेमीकोलन ना कोटेशन Still go, your grade was home कोटेशन बी ठीक था बेव तो बोले तो सोचो कदम सर परसेंटेज ग्रेटर दे ना नरन खुशो 79 ना डबल ठीक ना मतलब 80 दे ठीक था और लेस दिन दे ना 89 तो दूसरा योर ग्रेड इज तब तुम्हारी असाइनमेंट दी करो तो चल करो ठीक था हाँ दो शो बस का पदी ग्रेड सी शो ग्रेड बी शो सर सो सही तो क्या पदी ड्यूरेशंस की कहना था बस सर से के रिजल्ट और के मिसाल के तौर पर वही एंटर योर परसेंटेज वाला सर कौन हां 65 डाउजन सर से लोगो परसेंटेज जरा को प्रोग्राम बन कितना अब परसेंटेज मन मुझसे लोगो ग्रेड कैलकुलेट इजी ग्रेड स्टेज पर बस मिसाल के दरजा खबर है अब मुंगे सोक दगरा है अलग वेट है किसी बस मुंगला मार्क्स सारा क्लास ये दे गोरे एंटर योर परसेंटेज 65 मार्क्स सारा एकड़ा 50 रिजल्ट ग्रेड इज सी इंडियन द हैंडल को सही है ये पिछला इंडिया वाले रखड़े ये जरा हम ये कंट्रोल सेमीकोलन ना इंसर्ट मोड शिफ्ट इंसर्ट कोटेशन के मान खड़ा है मुंगे दा सही है कोटेशन काफी मिस होगा ना दूसरे में कदा लिस्ट सही है तो सोचो 60 ना ठीक है फर्ज करें सही है कदा लिस्ट 60 ना ठीक है नरन खुशो क्या बदी जी ग्रेटर दे 50 इन स्टेट रूल हो जाएगा ठीक है तो 50 पे क्यों शामिल देगा ना इक्वल बस हम ठीक है तब तुम्हारी 7 से करो तो चल करो नो सर सर मतलब जी यू आर जस्ट पास दो शो कितना या मु द ग्रेड ग्रेड सी शो ग्रेड न्यू शो ग्रेड सी शो यू आर ले जीगे पास हाँ डाउजन सर से लोगो परसेंटेज रखो ठीक था अब परसेंटेज मन मुझसे लोगो ग्रेड कैलकुलेट ठीक था बस मिसाल के दरजा खबर है तब मुंगले सोक दगरा की ठीक है द और गोरे सो बस मुंगले मार्क्स सारा क्लास ये दे गोरे मार्क्स सारा एकड़ा 50 नो समूह सारे प्रकार से रिजल्ट दा हैंडलिंग कुछ निश्चित है ना द हैंडल को सही है एफ बूटिंग सर से दे दरा हम ये यानी कंट्रोल इंसर्ट मोड शिफ्ट इंसर्ट पेस्ट बन कर दीजिए पेस्ट में सही ना काफी मिस होगा ना दूसरे में कदा लिस्ट सही ना ये दो गोरे 60 ना ठीक ना रेटिंग भी दूसरे में यू आर फर्ज करें सही ना कदा लिस्ट 60 ना ठीक ना और ग्रेड इज अप ग्रेटर दे ठीक है द 50 ना ठीक है यूनिवर्सिटी रूल देखो तो इफ यू आर लेस देन 50 पे किम शामिल देगा ना जरूरत से देम कंडीशन है बोलता इक्वल दे ग्रेटर दे 50 ना ठीक है सर सर मु तो यू आर जस्ट पास ठीक है या मु तो ग्रेड डी वायु पता नहीं यू तक हम हैंडल और साढ़े चिकन परसेंटेज तक और के टूट और के तब सो यू आर फेड साढ़े वाला प्रकार च मुंगसिल को गाइस नूर नूर का हैंडल कॉल है करना साफ फिर जोड़ो ना आगा नूर को जोड़ो से बस सही है और बड़ा मंदी की प्रोग्राम और गोरे यू आर फेड मुझे कोस्ट सो द 90 पर हैंडल से होगा ना पाल सही है वो सर प्रकार से दाय वो मुंग हैंडलिंग कुछ सही सही है 91 द पर वो जो तक से एक फोड़ को मशीन है ग्रेटर देन 90 जो तो उसमें प्लस थे रेमी कंट्रोल लेस देन इंसर्ट प्लस का कोई सॉरी सॉरी ग्रेटर देन 100 रखी मुला प्रकार दे कंपेयर को तो सो हुई एनवे सही है एनवे एंट्री करो पूरा हैंडल करो होगा ना रेटिंग तो सेम यू आर फेल्ड बूट को ब्याह आका से की तो बोल तो दादम सारा नेक्स्ट दे को बानी ठीक है बस भी कोई जल्दी की मतलब इफ यू आर लेस देन से नेक्स्ट डे को यूज को 50 पर कंडीशंस माला बकारी जरूरत से देम कंडीशन यो ग्रेट संख्या ए बी सी देम कंडीशन का नंबर तो देने ग्रेटर दे देने लेस ठीक है कंट्रोल ले मो तो एक मसला खत्म हो और ग्रेड कैलकुलेट करके दास वो काम है खबर को है ना साढ़े चिकन दे परसेंटेज तक और गए यार चाहे 8 नंबर यू आर फेड साढ़े वाला दिया बस ये प्रकार बरम मुश्किल को सही है बेज नूर चाहे हैंडल कॉल है करना
سافټویر جوړول هغه نمبر جوړول شي بس صحیح صحیح او دا باندې پروګرام اوس د ګور پیل دوم شو کوس مثال کې تر څوک د 90 پر هندل شوی کنه دا پکاره چا 91 ورکو صحیح صحیح ده نو 91 د پر وځو تاسو اپ کوډ کوم صحیح ده اپ ګریټر دین 90 وریندا ما سي پلس ده less than 100 a plus ته کوی سره دزبات greater than 100 راځي کار د مونږ کمپیر کوو یو تاسو وایي د سلبو کې چې نظر پاره سره خبره کوي صحیح ده ان ورډ مونږ انټر کړو پر ته ډیر کړو کنه ګو ټو کوم کو بیا هغه څه ته بوتلو صحیح بای کول دا زم سره نیکسټ ډے په درو باندې شي بس په پويږي سرپ سری نیکسټ ډے کوم یوز کوم په کنډیشنز مالا وکاري په ګریټ کیلکولیټ کول کې په یو ګریټ کیلکولیټ څنګه اے بی سی صحیح موږ کې دا نمبر د دینه ګریټر دی نه لیوان شوی نه دی دې کنه په یو څه په ګریډ کیلکولیټ کول کې تاسو ما سره بوکس خبره کوي کنه چې A ګریډ موږ څه ته وایو موږ یار چې چا د 80 نه بری کنه او د بیا پس یو برم هدي صحیح ده چې چا د 90 نه کته ٹھیک ده موږ دا A کاغې نه بری موږ یې A پلس ده صحیح بس به کلیر شه اوس د ګور چې په نامې سره بوکس हो रहे हैं کرتا پکار راځي سر دې به څه نه کویوال دا نه سیو کی سر سمجھ لسلان جاګي سکه PDF کې دی خدا دا وریندا ما سیو سره د ویډیو پروګرام د پاره ما کوم دا کتل څه وکړه چې دینه وړه سیده ویډیو د پاره فريدا د سلبو کې چې سره یو بوک شیر د دې لپاره سره خبره کوي چې ته ډیو نه بس سره کوي سره د بایک ټول اکسپوم د بایک ول هغه مسالې ډېر ورته سمسلې ډیر ورګي لکه یو خوای کې دا نیکسټ سکرین راوستل دا مسله کې دا موږ سره د سره لګایي کوم زه ګورم کنه دی بوک کې د ډیو سی پلس نه لیوان شوی نه دی سره کلیر سکرین نه مې کوم سی آر او دا چې ورته بالکل زما سره بوکس دي کنه سو ما سره ډیر سی وړي پلس شي انسټال زه په ویډیو کې ما سره سی پلس دا څه ډیر لوډ مونږ اورو هغه ته اورو یو ځای نه دی هغه نه مونږ هاي دا سپیشل مونږ اورو مونږ چې کوم دي کې دا پروسیجر پروګرامینګ نه هم په دې کې کلیئر کوو صحیح لکه اوس ها مونږ به کوو ډي سی پلس پلس کې مونږ کار کوو دی په دې آیډیز بس تاسو به دې سی او آیډي تاسو په ویډیو کې نه ویل مونږ یوز کوو د ویډیو پروګرامینګ لپاره چې ما کوم کتل یو کنه ویډیو لپاره فريدا اوس سره یو بوک شي نه بس कोड नहीं दिखाने नजर पा यदि गोलो शिके ना मुझ सिर्फ सिर्फ गाइडेंस फॉर कौन सही है दो की नोट खत्म अरे बुक के द डे सी प्लस प्लस यूज कर करे उन बैक को तो कौन सा है लोड है ना सर इनकी कंप्यूटर लोड की सीधे लोड سره سه ایڈوانس پاغه دی ټول हटा مونږ اورو هغه ته वो रही یو ځای هغه نه دی روان هغه نه ښه هاي دا سپیسی مونږ اورو مونږ چې کوم دي کې دا پروسیجر پروګرامینګ نه ما دا په دې کې کلیئر کوو لکه اوس په یوټیوب چې اکثر څومره ویډیو دی هغه زیات تر ویډیو ها مونږ به کوو ډي سی پلس پلس کې مونږ دا خبره شته کوم دی آیډیز مونږ یوز کوو اوس تاسو به دې سی او یو آیډي یوزیج نه کړی دی یوز 100 دا فزیکل میموري چې کنده ریم دا سونم ډیر شي مطلب ډیرم دا لوډ کین کمپیوټر کې کله زموږ سره سی پی یو یوزیج نه دا سیوا شي بیا زموږ سره مسله کې او اصل کې کله ډوډ ډیر زړه شي کنه یا اصل نیټ نه ډیر یوز کوي کنه کوډ نه دا سرویس کیږي چې فایل نو سره راځي نو فایل نه راځي اوپن کیږي زه اوس ګور د ما سره دا پینټ خو به دې چې دا ما سره ګور دا من دا ګور ما سره 29 دې سره ولا نوٹ ختم دا راوړ دا دا ګوره ډیو سی پلس مستو ګوره 26 نیولې 26 نیولې دا سره نو ډیسکاؤنट کوچ ته نه لوټ شي کنه کمپیوټر دې 18 نیولې دا سره اډوبي پرایویټ ریډر سره دن کې دا پاینه دي کمپیوټر اډوبي پرایویټ ریډر دا خراب شوی دی چې ور روان دي فردر 48% نیولې مو من کړه دی کم زمو پی ډی اف فایل چارټ کو ټاسک مینیجر ما مو من کړه 46% 46 لا 47 سی پی یوز بنی ولې دی پرسنټیج هغه به بند کو کنه سر ټیمپرری دا ور دې بس په خبره وګورئ
ما دا هو بیا به سره دا به آرام پکې دی دا مې ومنه سره خبره شیر په وګوره 62 کې دی نه دی به خاصه سی پی یو یوزیشن کړه دی د فایل سره کولو شي هغه د فزیکل میموري چې کنه نارم کدا سونم ډیر شي مطلب ډیرم دا کې دا لوډ کین کمپیوټر سره کله زموږ سره سی پی یو یوزیج دا سیوا شي بیا زموږ سره مسله کې او اصل کې چې کله ونډو ډیر زړه شي کنه یا اصل نیټ می ډیر یوز کوي هغه سره د سې کېږي چې پایدو سره دا شي کنه نو پایدو راشه اوپن کیږي صحیح ده نو دې اوس ګور د ما سره دا فینټ خو به دې نه ما سره کولو شي دا مې من کوم دې ګور ما سره 29 دې سره ولا کې دا زموږ سره فرش گزاره وکړي صحیح ده بیا دا ګوره دیو سی پلس پلس تو ګوره 26 نیولای دا سره ډي سی پلس 26 نیولای دا سره ډیسکټاپ دی دا کمپی دی 18 نیولای سورس سره دا بي گرافیک ریډر سی دا په ما سو دا بي گرافیک ریډر دا خراب شوی دی دې ورته روان دي فردر 22% نیولای موږ من کړه کوي کوم پی ډی اف فایل شیر کوو کنه موږ من کړه 46% 46 لا 47 سی پی یوز د نیولای دا زه په حال دا خبر نه وي بل سی پلس پلس مثلی ورژن دا ورته بس په خبر راوړي په دې کې کار شوی دی چې ابسي کار شوی دی چې په دې کې کار شوی دی بیا به سره دا نوې ورژن راغلی دی نو زه وګورم چې ډیپریکیټ شوی دی دا ختم شوی دی ډیپریکیټ شوی موږ دا ورته څه دی کنه دې په خاطر ته ونی وستې سیمپل دا موبایل سره سره کولای شي چې هغه چې کوم پروګرام مونږ ټیک دا څنګه نه وایي تاسو دې راځم کمپایل وم ګوګل اپډیټ چې کوم دي دا من نور غواړي کمپایل کړه نو ما دا سیو کوم بل به ګور غټ ایم بي دی چای سایز سٹاپ کړم په سٹاپ میں سٹاپ معلوم ما 26 دی دا ډي سی پلس پلس دی دا 80 دی سورس فایل لري سیو شو دې بس نه مال کمپایل دا من ولې شو کله کمپایل شي دې څه وایي this file include at least one deprecated or empty ها بس ټیک دی دا نو فرش شو سي whatever the pronunciations deprecated ماته دا indicated دا ډاټا کې معنا دا نو ډي سی پلس پلس 3 دې وګوره وارننګ ورکو سي مطلب دا چې آیسټریم ډاټا څنګه سره دا چرته جوړ ورجن سورس فایل وام سي بدی ولې وګوره ما څه وخت یې پیسټ کوي فنکشنالټي بالکل سیم ہے دوسرا نمبر 1 دې ضرورت نشته صحیح ہے آیسټریم خو ته معلوم دی کنه دغه الدغه سره سو آیسټریم ډاٹ ایچ او دلته سره سره آیسټریم کمپایل تاسو په حال دا خبر نه وکړي چې سی پلس پلس کې ورژن دی کان ډاټا چنل کنه پدې کې کار شوی دی څنګه چې اب اس کې کار شوی دی چې پدې کې کار شوی دی نه چې کله نوې ورژن راغلی دی ټیک ته نو جوړ وي څه دې چې کوم انکلوډ فولډر دی کنه ختم شوی دی ډیپریکیټ شوی نو کوم مثال کې ضرورت دی ورکم کله دې ته مو پاسانه باندې چې ډاټ ایچ ټیک ته دیو سیمپل لګي پروګرام مو ټیک دی دا څنګه نه ویل تاسو راځم کمپایل وم اوپن فایل لوکیشن وو چې کمپایل کړو نو دا سیو کا سی کې ډي سی پلس فولډر دی دې کې انکلوډ فولډر وره سٹاپ ترلم په سٹاپ میں آیسټریم ډاټا ته تاسو ته ګورئ نه وي سورس فایل لري سیو شو دې بس یو نه مال کمپایل کی خبر ده کانی وګي ګورئ کانی مشته کنه چې کله کمپایل شي دې څه وای this file ورژن کې کانی ډاټا چې مو یوز کولی شو ګورئ created ما سوې برای کانی ډاټا چې مو پورټ کول سوال whatever the project deprecated ماته دې لگا غند تا کنفیوژن صحیح اوس ما سره کمپایل وګوره وارننګ ورکو سینم مطلب دا چې آیسټریم ډاټا چې کوم دې سره دا چرته جوړ ورژن میں صحیح ہے आउटपुट पता په دې ورژن کې चली गई ये मतलब बिल्कुल नॉर बाल कर सेम के फंक्शनलिटी बिल्कुल सेम है दूसरा तुम सी आउटिंग को बल چې کوم دې کته د طریقې نه غواړي کنه دا طریقې نه غواړي سکرین سره ول غواړي کنه موږ اس کول شو हेलो ठीक ना बिल्कुल कंपाइल को मतलब बस के मतलब के ना प्रकार जो सा कम काउंट डाटा शामिल कम करना देखो त موږ په ډبل کوټ باندې کولې موږ تاسو په دې باندې کنفیوز کوم نه پدې خبره باندې دې وجه نه شل حل نه دې چې کوم انکلوډ فولډر دی کنه بیا سان سی کی پروت ته ګور دی چې کله دې ته مو پاسانه باندې شو کنه دې ډیو نو دا دغه یو کوم سورس فایل کنه چې کوم دې سورس فایل و دا دې اوس موږ صرف څو پریس انډیکیټ باندې نو واس اوپن میسج لګی دی دې موږ لازم ته بوزي سی دا سره د دې آیسټریم نه دي سی دې کې انکلوډ فولډر ورې سیستم نه کوم میثډ آیسټریم ډاټا ټیک تاسو ته ګورې نه وي پي څنګه به سره دا گیټ سیټ په هډر فایل ٹھیک ہے بالکل هغه خبر ده کانی په کې ګورې کانی وشته کنه سکرین په کې کوو په دې ورژن کې کانی ډاټا ایچ ته سي نو موږ یوز کولی شو اوس د ګورې کوم ما څه وی برای کانی ډاټا جل سی آوټ ډاټا چې کله چا گیټ سیټ لاګه نه پسې دې لگا د کنفیوژن سي اوس ما څه کمپایل و اوسو کا اور رن میں بیا می گیټ سیټ وسی او سم आउटपुट تخاری سیم आउटपुट دې وتعالى بالکل نور باندې کار سیم کې دي ها بل چې کوم دې کته د طریقې نه غواړي کنه دا طریقې نه غواړي سکرین سره ول غواړي کنه موږ دې کول شو وای ها بالکل دا موږ سره بدی کی ډیپریکیټ شای ٹھیک ہے دا اوس په دې باندې مزان مخ کنفیوز کوی ٹھیک ہے دې د موږ راځو دا ډبل کوډ دا اوس په دې باندې کنفیوز کوم نه ډیپریکیټ شي دا موږ وای ته دې وجه نه په الحال نو په الحال کدا دغه پروګرامونه ته کې نو کولای شي
क्लियर स्क्रीन चे बघितली ती सांगते जून सर दादा पारा د دې چې کوم سورس فایل کې چې کوم چې سورس فایل و هغه بلته کې دیوس موږ ته صرف سوې پریس ان کې دې لامر کې مارا میسج ډیګری راي کړی رابو شي دا سره د دې اسکرین نه دي کلاس یو دی وغیرہ سیستم دا کوم میثډ ما خپل ځای راځي فنکشن چې دي څنګه چې به سره دا گیټ سیچ فنکشن موږ سره څه خبره کوو بالکل هغه ستې شو سیل وکاو سکرین به کلیئر کوو کنه نه سکرین به څه کانسپټ clear screen sa ها نو دا دې مسعود موږ څه کولای چې ډیلر سی او ډاټا چې کله چا گیټ سی چو ټیک نه داګه نه پاتہ ډیلر سی آر تا جی دا باندې کلیئر شو کنه او سم آؤटपुट کو نه فایل می جوړو غالبا دا فایل سیوینګ مسله کول دا فایل سیوینګ خبر لاله چې کړه نو فایل سې کول طریقې کارداري په څنګه چې دي کې سیو ټیک نه ها دا ایټریبیوټ سره دا زموږ سره بدی کی ډیپریکیټ شوی دی دا څه د دې باندې مزان مخنی پولیس کوي دی دې ته موږ راځو دا کم نوی هډرز کم دې کې کم فایل ډیپریکیټ شوی دا موږ وایي دی بس په دې کې څه کوم کوډ په الحال کدا دغه پروګرامونه ته کې نو کولای شي کلیر سکرین چې پکې نه شي څنګه چې موږ سره دا لپاره د فنکشن راځي د لپاره فنکشن دی پکې ٹھیک ده نو دې لامر په الحال مردا صحیح رابو شي زیات نه زیات چې کله موږ کله پروګرام کوو جی یو آی پروګرام کوو مطلب ویجوال پروګرام کوو نو موږ په ډیو سی پلس د کولې شو په هغه ډیو سی د آی ډی خبره کوله ا پیدا نه کنه موږ بیا بل آی ډی خبر د آی ډی دې سی ته دې په دې کې څه کولای شي ډیلر او بس اس ډی کوم یو بل نیم څه څنګه تاسو وګورئ ها دې څونه کول شي جی سی دا باندې کلیر شو کنه نه فایل کوم څه دا فایل سیوینګ مسله کول دا فایل سیوینګ خبر لاله نو فایل سې کول طریقې کارداري په څنګه چې په دې کې کنه سیو بو ټیک نه ډایرکټری وو سره فایل به سیو مارس باندې صحیح ده دلته ول نو ورکو علیکم السلام پر فالوینګ فایل شو سره اوس په دې کې څه کوم کوډ سره سوا دویم چې موږ ډایرکټ انټری کوو سی پلس پلس کې مختلف ورژنز دي ډایرکټ انټری کوي سره زموږ یو څه کې واچ کله موږ دا کله پروګرام کوو جی یو آی پروګرام کوو مطلب ویجوال پروګرام یونیورسيټي کې کم سبجیکټ کولې شو صحیح ده او په هغه کې د آی ډی زموږ سره بیا ا پیدا نه کړل موږ بیا بل آی ډی ته خبر د آی ډی دې صحیح ده مدرسه د څه تاسو ویلې وي ها بس په دې ټینګ څه د لپاره مارس نیم سپیس اس ټی ډی کوم یو بل نیم سپیس تاسو کنفیوز کیږي نمبرز کوي کنه سونه کوم دا کو نه شارټ کول شي نه کوم شارټ کو دی انټیجر سی پلس او وزو کوم سی آوټ څه डी एल बी یور پرسنټیج آسان دي دونه ګران نه دي تاسو یې سی پلس تا ول انټر کا څنګه ته کی ګوریا لگا نا या बस मार्च में सर पर होगी सिटी ड्रेमेंट Mars के पर इंटरव्यू का सब्जेक्ट लगे ना बस लेकिन बस कम दे सर ऑलरेडी मुझे पता है फर्ज करेगा मुझे पता है टोटल मार्क्स होने सवा दो एमसी कम दे डायरेक्ट एंट्री का या मुझे तो वाई दे मुझे ऑप्शन होगा तो कम दे मुझे टोटल डायरेक्ट एंट्री बगे दे ಅದು ಅಲ್ಲದೆ ಯೂಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಎಂಟರ್ ಟೋಟಲ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಫಾರ್ ದ ಫಾಲೋವಿಂಗ್ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ಸ್ ಇದೆ ಉರ್ದು ಪ್ರತಿ ಸಬ್ಜೆಕ್ಟ್ ಟೋಟಲ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಅದನ್ನ ಮುಗಿದು ಸಿಪಿಎಲ್ ಅನ್ನು ಮುಗಿದು ಇದು 100 ಇದು ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ನಾವು यूनिवर्सिटी की कम सब्जेक्ट्स ले 10 मार्क्स ಇದನ್ನ ಪದ ಸರ್ ಟೋಟಲ್ ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಮಾತ್ರ 100 ಇದೆ और राजी कैलकुलेट कमा 300 राजी है ना और डीएल 300 से मादरी सब्जेक्ट्स का वैल्यू है हां परसेंटेज रो बस कस बस के दिया पर मार्क्स एंटर के ना 10 मार्क्स बस परसेंटेज नंबर्स के भाई ना मत इंटीजर के भाई ओ मार्क्स मत ओ मार्क्स कैलकुलेट को देना पस कैलकुलेट प्लस ठीक है ओ मार्क्स इक्वल टू और आईसीटी डीएलटी ठीक ना प्लस सीएन तक हो रही ठीक है दूसरा मार्क्स कैलकुलेट हो 10 मार्क्स टोटल मार्क्स में तो पता सी प्लस था वाले एंटर का सही है वो तक पूरी आ गया ना ये बस एकदम एंट्री प्रेशर पर होगी लोड की सीटी ड्रेम एंट्री डीएलटी ठीक है ड्रेम एंट्री उपला लोड रहा है पास बस बकारा जो शुरू को दा बस कम दे अनुसार ऑलरेडी पता है फर्ज करें मुझे पता है टोटल मार्क्स होने दी ठीक है
या मुंगे तो वाई दद मुंगे ऑप्शन में कुछ मुंगे टोटल मार्क्स आसान हो कजवल दद की उसमें एंटर टोटल मार्क्स फॉर द फॉलोइंग सब्जेक्ट्स ठीक है ये बड़ी सब्जेक्ट की टोटल मार्क्स होने नहीं अदर मुंगे टोटल मार्क्स फॉर डिवीजन लिखा प्रोग्राम में और ये बल्कि ठीक है अलबत्ता सो रहेगा बस देने पता चलो टोटल मार्क्स मतलब 100 दे सही है और लोड दैट इज कैलकुलेट कम 300 राजी का 300 से नो जो से कम दे करो बस और 100 तो परसेंटेज रहो बस और ऑब्टेन मार्क्स जोड़ो सही ऑब्टेन मार्क्स से मुंग जोड़ो बस की बड़ा सीधा 100 से दे मैंने सर इंटीजर की बड़ा से सर इंटीजर दे सही ओ मार्क्स में तो ये मतलब से मार्क्स कैलकुलेट को देने पस कैलकुलेट को मुंगा डिफाइन तरीका मानी कोई डिफाइन तरीका चला मुंगा वाला सी तरीका का C प्लस अदा से उसमें कॉल सी प्लस ICT कांस्टेंट प्लस DLD नो करे कांस्टेंट शो टी मार्क्स मार्क्स कंप्लीट ऑब्टेन मार्क्स टोटल मार्क्स मुंग तो पता रही 300 दे ठीक था बल मुंगे से कौन परसेंटेज मुंग लांग वापस परसेंटेज सिर्फ से करे फ्लोट करे ये मतलब सर 4 बाइट वाला 4 बाइट वाली इंटीजर ठीक है और शॉर्ट मुंग सर सिंगल मुंग फ्लोट रख ली सही है और कोली बकार से लोग दा 10 मार्क्स से कम से कम फ्लोट को आलम सही है kada फसल लग डिस्कशन होगा ना 10 मार्क्स उपकार दे देवा हम सही है 10 मार्क्स में उसमें कैलकुलेट ग्रेड ओ मार्क्स होते हुए दिया इक्वल टू सही है ओ मार्क्स टीम होते हुए ठीक था सा और टोटल मार्क्स फादर मुझे पता नहीं लगा डिवीजन नहीं कमाना और वेरिएबल की नेक्स्ट को अलबत्ता स्टोर रहेगी डिवीजन से कम डिवीजन वेरिएबल जोड़ो ठीक है फ्लोट होना खला मन इंटीजर रखना सर दो होने चाहिए इंटीजर रखना सही है और 100 तो ठीक है बस सिर्फ द कांस्टेंट दे यूज को मच कांस्टेंट दे यूज सही पूरा चुमो इन टोटल में परसेंटेज दे कैलकुलेट को 100 सही है दस दे सर मक्खी कांस्टेंट कम सही दे मतलब से जरा कांस्टेंट वेरिएबल है ठीक था मुंगा डिफाइन तरीका मानी कोई डिफाइन तरीका चला मुंगा और सी तरीका कर दे ठीक है आधा से उसमें को सी प्लस तरीका कर दी कांस्टेंट पोसरा मुंग मक्खी लिखो ठीक था नो दरे कांस्टेंट शो टी मार्क्स 100 किनुम दे और डबल सर शो 10 मार्क्स सुधा बल मुंग किसी को मुंग लांग वापस से यदि मतलब से 4 बाइट वाला लगा अगर फॉर 16 4 बाइट वाला इंटीजर ठीक है और शॉर्ट मुंग से सिंगल मुंग का शो और कोली शो जदे सरा उली को दे इंटीजर सरा उली को ता वेरिएबल सरा मखे दो उली को सीने गलती ना है डिस्कशन होगा ना नो 10 मार्क्स मिस्टेक होगा 10 मार्क्स में मुंग कैलकुलेट ग्रेड परसेंटेज p इक्वल टू सही है प्रोग्राम ओ मार्क्स परसेंटेज सम कर लो सा 100 ले लगाओ इसके कहां पर 100 हां जो कर को ये स्क्रीन में सरा पावर क्लियर को प्लस 3 दिस है ये तो मुंग कम कसम एरर हुआ यो सर दो होने चाहिए ना बस हम देखो जो मिस्टेक ठीक कर है रहे हैं मास्टर द कांस्टेंट दे यूज को मच कांस्टेंट दे यूज सही है टोटल में परसेंटेज दे कैलकुलेट को परसेंटेज इस दस पेल है चौक मुझे परसेंटेज में सर वो है इस मसला इक्वल टू पेन मार्क्स लंबा 100 रिजर्व को करना और परसेंटेज में स्क्रीन क्लियर को मुझे को नो ये डी शेयर और शेयर हां नो फिलहाल चल हम दातु बता बटिक एंटर बटा पे के लिए सब्जेक्ट सी प्लस प्लस सही ना ये बार सी प्लस प्लस दबारा द सेंटर को 50 एंटर को 80 अगर फॉर 60 एंटर को वाला फॉर 70 एंटर ठीक शो प्रोग्राम बन और कैलकुलेटर से गलती कैसे की हमने ये ओबल टॉपिक के ऑपरेटर प्रेस करनी गलती ना है मन अगर या हम यूज मक्खी कैलकुलेट मिस्टेक हो ना मन मिस्टेक होने दे हम करा प्रोग्राम हम ठीक करवाने का परसेंटेज सम कर दो 100 एंटर आवर्स का पर गालिबन स्पेलिंग इधर से ज्यादा हाँ, बनेगा यू कर को ये स्क्रीन में सरा पावर क्लियर को ये तो मुकम कसम एरर हुआ यो लॉजिकल सही है ठीक है आगे दो जना दूसरा कैलकुलेशन मिस्टेक के दो करते गलत हैं रहा 60 300 वाली मारी 80 दूसरा परसेंटेज जो को अब मक्खी प्राइस में तो स्कोर परसेंटेज नहीं इस 609 मतलब और एक बस वो रहे इसका मतलब परसेंटेज में सर क्लियर छो नीचे बोल कैलकुलेट की उसे स्क्रीन ने क्लियर को सी 10 मार्क्स लंबा 100 रिजल्ट को करना टोटल मार्क्स पाइन सको एड को एफ नो केडी ई हां ग्रेटर देन सा नो फिलहाल कम दे दातु बस दा बटिक शी ठीक तो पलटा पे ते अब को मजे लगा सी 80 एन एन लोग लगोगे 80 और अगर डिग्री नेक्स्ट की जरूरत नहीं बस कर वैसे जल्दी कैसे कि हमने ये ओबल टॉपिक दे ऑपरेटर प्रेसिडेंस होता है ठीक है
هغه بیا Equal کم minimum یو regress مخکې کلکولیټ 70 کیږي پکار دا دی. غي د وجې نه دا لاشي کړه Yes, sir. Order of president. پریسیډنس ماما کنفیوز یو operator ولې President, sir. PRED. غالبا سپیلنګ یې د سیزه ته ولیکم ورګه اف دا شو بھیا else f ٹھیک تھا هغه د وجې نه زموږ سره کیلکولیشن کېدو غلط راغلو صحیح ده 70 ٹھیک ده 300 والی ما ډیوایډ کو زموږ سره پرسنټیج جوړ کو دا مخکې پرسنټیج د سکول نشي دا ورې وستا کلیئر کو صحیح پرسنټیج زموږ سره کلیئر شو دې په کیلکولیټ کیږي ٹھیک ده स्क्रीन ने क्लियर करो सही है دا کار وکړه हमें डिलीट को बाकी दिन लगाओ। पस से कम दे लगा लगाओ एफ पे लगाओ सही है एफ ठीक है। पी कधी की मोर को Greater सर than. चाहता Sir. परसेंटेज द 60 70 पर माने प्रकार से सी आउटकम ठीक ना your grade इक्वल टू is 60 एन एन कुछ लगाओ सही है नेक्स्ट लाइन तब जरूरत और आगे डिग्री नेक्स्ट तो जरूरत नहीं है खादल तक पी लेस देन और इक्वल टू 16 your grade is इक्वल मीनो लिख बस 70 पकड़ सही है b या ends हां 10 ही मिलेगा हां ये ऑपरेटर बोल नहीं इसको तुम ख्याल है अपील बमूंगा जब हमने पता की वर्ग सही है फेल ना दे अगर पर हम कंडीशन में लगाओ ठीक ना एफ दाश हो हां और दा बमूंगा किसी कुछ Else. लिख बमूंगा को एफ पी ग्रेटर देन इक्वल टू आई डोंट नो 70 ठीक था एंड I messed up पी लेस देन 80 परसेंटेज समझ पर आ गई ठीक है ठीक था it was good दा कार होगा 16 का 65 कहता ना का कहूँगा। करेगा मोबाइल को हम दे मार्क्स और करवाड़ी 70 ठीक है 70 कदी की मोर को जम्मू सर 70 चाहता जम्मू सर 70 परसेंटेज percentage 60 70 पर माने प्रकार जो ससी आउटकम कैलकुलेट को हम हम दे दिस को हम लग लेंगे तो मार्क्स हम तो सब हम से ग्रेड कैलकुलेट की तभी बानी ठीक शो नेक्स्ट लाइन तक तो जरूरत नहीं है मैसेज डिलीट को गए तो वो तो खादल तक मैसेज वो तो वो डिस्प्ले के गनी यार ये तो करे सी आउट का होता योर ग्रेड इज एक टाइम मार के गोरो एक टाइम मार के गोरो बिया योर परसेंटेज हां इज इक्वल टू हपेल बमूंगा जगम दे पता की वर्गो सही है फेल ना दे अगर पर हम बड़ी कंडीशन सदा लगाओ का ठीक था हां और दा बमूंगा दिसी कुछ दी के बमूंगा को एंटर योर मार्क्स 70 वर्क आई डोंट नो कम पर हम कंडीशन से बोला होगा ना अगर 69 70 बट आई एम मेस्ड अप the way your percentage is the 69 point परसेंटेज समझ ला गई ठीक your है grade is the ये तो गोरे सही कैलकुलेट करें 16 का 65 में कैलकुलेट यही करें calculate और फिर हम दे मार्क्स और फॉरवर्ड ना 70 कैलकुलेट करे देखें 69 point 6 दाज हम 70 नकत दे योर ग्रेड इज डी और जैसे 6 ने बार देने your grade is हम दे इसको जो मुंग लग लें There's तो a मार्क्स total. तो आ सभी हमसे को ग्रेड कैलकुलेट को पर भी मत असलन ये जबरदस्त शक्ति असाइनमेंट को और मैसेज डिलीट को गए तो वो तो है दा क्लियर शो मैसेज वो तो डिस्प्ले की नहीं यार ये तो गोरे सी आउट का होता हां वो सब मजबूत शो बल कंडीशंस में सर लगवा ले मल्टीपल एक टाइम मार के गोरा एक टाइम मार के गोरा योर परसेंटेज इज इक्वल टू अول दा मैच डिस्प्ले ची दागे ना पता कैलकुलेशन ठीक है हम ये उन्होंने अस्तर ऊपर की इनका कमा मक्के डिस्प्ले को ये तो दा कैलकुलेट कमा और देन लांदी उड़ी कम ऑल बदी के लिए शी योर ग्रेड इज द अब एब्सोल्यूट कैन योर परसेंटेज एंटर योर मार्क्स 70 वर्क सो कम पर मु कंडीशंस तो सर बारा का कम 69 शो ना सो दी हुआ है दे तो योर तो दा मार्क्स डिस्प्ले कॉल वाले ना मार्क्स सुनो होगा ना तो सर उकार गई ना जीरो Your लग grade is that. सही कैलकुलेट करे वीडियो मार तो डिस्प्ले सही कैलकुलेट करे ना सर गोरा सर करे देखें 69.666 अच्छा, दाज कम दे 70 नहीं नकत दे होगा। ठीक था और जैसे द 60 ने बारा देनी योर ग्रेड इज तुम प्रतिमान है से ना क्लियर से तो हां ऐसे कि मतलब सुलन ये जबरदस्त शंती असाइनमेंट तर को और तस बदी की कंफ्यूज है दा क्लियर शो अच्छा कंफ्यूज नहीं सर कमांड में मतलब
हाँ वो सब मजबूत शो बल कंडीशंस हो सर लगवा ले मल्टीपल नो kana سر دا دلته میسج دلته بل هل دي ورو زکه دا میسج مخ دي کانسپټ کې کوم دی و بن خلې بیا اول لا میسج ډسپلی شي دا غنه پس دا کیلکولیشن شي ټیک تا مونږ یو دا ستو یوز پر ځکه ما مخکې ډسپلی سٹارټ کې دا و دا کیلکولیټ کوم ټیک تا او دین لاندې ولیکم اول به لیکل شي یور گریډ از دا او بیا څه لیکل شي یور نو وی چې کوم راغلی مارکیټ دا و سر دې نو اوس منګه لکه ها نورو ډبل است یور پرسنټیج از دا صحیح ده سره پارخي سر دا خو سیټ سره دی کنه نه نه سو دی وای صحیح ده ته دا مارس ډسپلی کول غواړي مارس څونه څونه وګنه ته سره یو کار وکړي نه زی الیکشن زبردست کوم صحیح نه بیا ویډیو مال لینک شي په ډسپلی کوم ها دا کنټرول سرور نه زه ګوره زه سره سره کوم ما چې د ډیم سین نه ورګی خو ځل جوړوم دونه مارس بیا نوم خو دې مان نه غسې کنه بیا کومنټ لیکم یو څه لیکم کړه دا شو دا غنه پس مور په ور کوم yes you the water CT equal to sir ICT یو پرسنټ ویډیو په دې باندې میرا yeah په دې باندې پس باندې کم سٹارټ کر دو ها دا به ډسکس ډیر شو بس پیله DLD پیله لدی دی ورز دکا دی کانسپټ کې کوم دی و بن خلې بیا صحیح نه زه کال تک نه دم زبردست یوز کوم یو سٹارټ ای دا به یوز کوم صحیح نه IDs شو ټیک تا نیټ په سرچ کو نوی آی ډی چې کوم مارس په دی ولي کې کو ها د دا مارس د دا مارس ها ډبل است یور پرسنټیج از دا صحیح ده نو څه نشته یو څه ګوره یو بل کار کو دلته ګول کړو مارکس کم سبجیکټ شو یل دا مې ډسپلی شي کنه اخر کې نه دی سی پلس پلس اخر کې ګیټس کې نه equal to सी प्लस ٹھیک نا दोनों मार्क्स हाँ भैया इंडियन फॉर्म है ठीक था क्या होता है लिखा ICT वो तो बहुत हो गया लिखा ICT equal to सा ICT ಇದು ಮಾರ್ಕ್ಸ್ ಇದೆ भैया 79 ಇದೆ और 90 होने दे कैलकुलेट 17 का DLD equal to सा your percentage is the C plus मार्क्स दोनों ICT दोनों DLD दोनों your grade is ठीक है उसमें सही है नोट्स पर प्रिंटर ने स्टिक करन ठीक शो हाँ बस पे वो हाँ मार्क्स पर देवली किसी ने दे दा मार्क्स सी नोर उसे नहीं है ये तो गोरा ये उबल कार को इधर डैमेज डिस्प्ले शिके ना पाखर है कि ना नहीं पाखर है कि गेट सीच ना माकी हाँ गाना देखो मन ना कि into Mars either 79 ಇದೆ ವರೆಗೂ 90 होने दे कैलकुलेट से 70 your percentage is the C plus मार्क्स दोनों ICT दोनों DLD दोनों your grade is C सही है नोट्स पे प्रिंटर ने स्टिक करन बस पे वो हाँ